बच्चों की दूध की बोतल से बू दूर करें। दूध की बोतल में दूध रह जाने की वजह से अजीब सी बू आने लगती है। बोतल धोने वाले ब्रश पर पेस्ट लगाकर अच्छी तरह साफ करें, बू खत्म हो जाएगी। यही अमल आप थर्मस के लिए भी इस्तेमाल करें, ये बू खत्म करके इसके फ्लास्क को चमका देगा। लिफाफा या कागज चिपकाने के लिए गोंद ना मिले तो टूथपेस्ट लगाएं, ये बेहतरीन ग्लू का काम देगा। मोबाइल की स्क्रीन चमकाएं, टूथपेस्ट मोबाइल की स्क्रीन पर लगाकर कपड़े से साफ करें, चमकने लगेगा। पुराने सिक्के साफ करें। कुछ लोगों को पुराने सिक्के जमा करने का शौक होता है, मगर कुछ अरसा बाद ये काले हो जाते हैं। किसी प्याले में टूथपेस्ट डालकर सिक्कों को इसमें डाल दें, फिर थोड़ी देर बाद ब्रश से रगड़कर पानी से धो लें, ये साफ हो जाएंगे। बर्फ की डली से सर या गर्दन के पिछले हिस्से पर मसाज किया जाए तो इससे आधे सर के दर्द को कम करने में मदद मिलती है। अगर सोने से पहले 10 ग्राम शहद खिलाया जाए तो खांसी की शिकायत में कमी आती है और नींद भी खराब नहीं होती। बच्चे अगर 1 से 2 घंटों तक रोजाना धूप में खेलने लगें तो इनमें दूर की नजर की कमजोरी को रोका जा सकता है। सूरज की रोशनी में कुछ वक्त गुजारने से न सिर्फ इस मर्ज को टाला जा सकता है, बल्कि अगर किसी बच्चे की नजर खराब हो चुकी हो तो इस मर्ज को मजीद बढ़ने से रोका भी जा सकता है। आलू लेस वाली तरकारी है जो दीगर सब्जियों के साथ बेहद उम्दा जायका का बाइस बनता है। बसा औकात मुख्तलिफ सब्जियां देर तक पकाई जाती हैं, ऐसी सब्जियों के साथ पकाए गए आलू बाज औकात बिल्कुल खुल जाते हैं। इस परेशानी से बचने के लिए पकाने से पहले आलूओं को छील कर इसके आधे टुकड़े करके नमक लगाकर 15 मिनट के लिए रख दें। इसके बाद इन्हें धोकर हंडिया में डाल दें। ऐसा करने से आलू घुलने से महफूज रहेंगे। कच्चे आलूओं को जायकादार बनाना। कई ऐसी डिशेज हैं जिनमें आलूओं को कुचल कर डाला जाता है। एक सादा सी तरकीब यहाँ पेश है। जब आप आलू कुचलने बैठें तो इनमें मिर्च, दूध या मक्खन की जगह मायोनीज का इस्तेमाल करें। इससे इनकी शक्ल, जायका और रंगत में खुशगवार तब्दीली आएगी। भिंडी की नरमी बरकरार रखना। भिंडियां पकाने के बाद अगर ताज़ा ताज़ा खा ली जाएं तो इनके जायके और नरमी का लुत्फ उठाया जा सकता है, मगर फ्रीजर में रखने के बाद इनमें सख्ती आ जाती है और असली जायका भी जाता रहता है। इस सूरत हाल से बचने के लिए भिंडियां पकाते या उबालते वक्त इन पर लीमू के चंद कतरे या 2 छोटे चम्मच इमली का पानी डाल दिया जाए तो इनकी नरमी पकने के बाद देर तक बरकरार रहती है। फ्रीजर से निकालने के बाद भी इन्हें जूं ही गर्म किया जाए तो इनका जायका ताज़ा भिंडियों जैसा ही होगा और नरमी भी मौजूद होगी। आलू जल्दी उबालना। बसा औकात आलूओं को जल्दी उबालना होता है। आलूओं को देगची में डालकर मुनासिब मिकदार में पानी डालें। जब पानी हल्का सा गर्म होने लगे तो इसमें 1 चुटकी हल्दी और 1 कतरा कुकिंग ऑयल डाल दें। इससे आलू जल्दी उबल जाएंगे। दही को 4-5 दिन तक ताज़ा रखिए। दही अगर ज्यादा मंगवा लिया जाए तो अक्सर बच जाता है। ऐसे में दही दूसरे दिन तक या तो खराब हो जाता है या फिर खट्टा हो जाता है। इसे कई दिन तक काबिले इस्तेमाल रखने के लिए इसमें कच्चे नारियल के छोटे छोटे टुकड़े 4-5 दिन तक डालकर रख दें तो दही 4-5 दिन वैसे ही ताज़ा रहेगा। नरम टमाटरों को सख्त बनाना। खवातीन फ्रिज में टमाटर इसलिए स्टोर करती हैं ताकि इन्हें बवक्ते जरूरत बार बार बाजार ना जाना पड़े। फ्रिज में रखे हुए टमाटर कुछ ही दिनों में नरम पड़ जाते हैं। अगर फौरी देखभाल ना की जाए तो गल जाते हैं। इन्हें दोबारा सख्त करने के लिए ये सादा सी तरकीब इस्तेमाल करें। 1 चम्मच नमक मिले पानी में घंटा भर के लिए नरम टमाटरों को डबो दें। कुछ देर बाद ये दोबारा सख्त हो जाएंगे तो इन्हें निकाल कर खुश्क कर लें और दोबारा महफूज कर लें। सब्जियां ज्यादा देर तक ताज़ा रखिए। फ्रिज या फ्रीजर में सब्जी रखने के बावजूद गल जाती है और इसकी ताजगी मांद पड़ जाती है। अगर आप सब्जियों को ज्यादा देर तक महफूज रखने के ख्वाहिशमंद हैं तो थोड़े से पानी में 1 चमचा सिरका मिलाकर इसे सब्जी पर छिड़क दें। बाद अज़ां सब्जी को किसी अखबारी कागज में लपेट कर रखिए। इस तरह सब्जी देर तक ताज़ा रहेगी। बिरयानी ना जले।
خواتین اکثر بھول جاتی ہیں اور لمحہ بھر میں بریانی برتن کی تہہ میں لگ جاتی ہے۔ اس کا آسان حل یہ ہے کہ بریانی کی تہہ بے لیف پکاتے وقت دیگچی کی تہہ میں تیز پات بچھا دیں۔ اس طرح آنچ مناسب طور پر بریانی کو پکائے گی اور بریانی نہ صرف جلنے سے محفوظ رہے گی بلکہ اس کی لذت بھی زیادہ ہوگی۔ بچی ہوئی دال کا لذیذ سوپ بنانا۔ اگر پکی ہوئی دال بچ جائے تو اسے فریج میں رکھنے کی بجائے اس کا بہت لذیذ سوپ بنایا جا سکتا ہے۔ گرائنڈر مشین میں اسے اچھی طرح بلینڈ کر لیں۔ کڑاہی یا کھلے منہ کے برتن میں حسب ضرورت کٹتی ہوئی پیاز ڈال کر فرائی کر لیں یہاں تک کہ وہ ہلکی براؤن ہو جائے۔ اب دال کا تیار شدہ پیسٹ اس میں ڈال دیں۔ حسب ضرورت پانی ڈال کر 1-2 ابال آنے دیں۔ آپ کا لذیذ سوپ تیار ہے۔ مونگروں کی کرواہٹ دور کرنا۔ مونگروں میں قدرت کی جانب سے ہلکی سی تلخی موجود ہوتی ہے۔ اس تلخی کو ختم کرنے کے لیے سادہ سی ترکیب پیش ہے۔ مونگرے بنا کر انہیں تھوڑا سا نمک لگا کر تقریباً 1 گھنٹہ تک سایہ دار جگہ پر پڑا رہنے دیں۔ پھر انہیں سادہ پانی میں اچھی طرح دھو کر صاف کر لیں۔ یاد رکھیے کہ جتنا زیادہ دھویا جائے گا اسی لحاظ سے ان میں رچا ہوا نمک نکل جائے گا۔ اب ان کی کرواہٹ دور ہو چکی ہوگی۔ گوبھی کے سالن کی بو دور کرنا۔ کچھ لوگ محض اس لیے گوبھی کا سالن پسند نہیں کرتے کہ اس میں سے گوبھی کی مخصوص بو آتی ہے۔ اگر گوبھی کو زیادہ دیر تک پکایا جائے تو یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے، مگر اس طریقے سے گوبھی کا حلوہ سا بن جاتا ہے۔ اس مسئلہ پر قابو پانے کے لیے گوبھی پکاتے وقت 1 چمچہ پانی میں چند قطرے لیموں ملا کر ہنڈیا میں ڈال دیں تو گوبھی کی بو دور ہو جائے گی۔ گوبھی پکاتے وقت اصل حالت برقرار رکھنا۔ پھول گوبھی کو اگر لاپرواہی سے پکایا جائے تو اس کے پھول ملیدہ سے بن جاتے ہیں اور ان کی رنگت بھی خراب ہو جاتی ہے۔ یا تو ان میں سرخ مرچوں کی زیادتی دکھائی دیتی ہے اور پوری ہنڈیا سرخ ہی سرخ دکھائی دیتی ہے، یا پھر ہنڈیا سیاہی مائل سی پڑ جاتی ہے۔ اس کا حل یہ ہے کہ ہنڈیا پکاتے وقت اس میں تازہ لیموں ڈال دیں۔ پھلوں کا مکمل جوس نکالنے کا طریقہ۔ کسی پھل کا مکمل رس نکالنے کے لیے اسے چند منٹ کے لیے گرم پانی میں رکھیں، بعد میں اس کا رس نکال لیں۔ پھل سے پورا رس نکل آئے گا۔ لیموں کا رس بھی اسی طرح سے نکالا جا سکتا ہے۔ جمے گوشت سے برف فوری پگھلانا۔ فریزر میں جمے ہوئے گوشت کو فوراً مت پکائیں۔ اس میں سے برف پگھلانے کے لیے اس کو زیادہ نمک ملے پانی میں کچھ دیر کے لیے بھگو دیں۔ اس سے گوشت میں جمع خون بھی صاف ہو جائے گا اور برف بھی فوری طور پر پگھل جائے گی۔ بچوں کی دودھ کی بوتل سے بو دور کریں۔ دودھ کی بوتل میں دودھ رہ جانے کی وجہ سے عجیب سی بو آنے لگتی ہے۔ بوتل دھونے والے برش پر پیسٹ لگا کر اچھی طرح صاف کریں، بو ختم ہو جائے گی۔ یہی عمل آپ تھرمس کے لیے بھی استعمال کریں، یہ بو ختم کر کے اس کے فلاسک کو چمکا دے گا۔